बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खादम मलिक मोहम्मद नवाज सोकी हाजिर हूं। नाज़रीन, इस वक्त मैं रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद की ये मेन बिल्डिंग में हूं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी पार्ट 1 में दिखाया था कैसे कैसे लोग गुजरे हैं और बड़ा अप्रिशिएट किया लोगों ने, तो आज पार्ट 2 में है। पार्ट 2 में क्या है नाज़रीन, आज मैं आपको वो चीज़ें दिखाऊंगा कि जहां से आपके रेडियो में आवाज़ जाती है वो कहाँ से ऑन एयर होती है, कहाँ से चलाते हैं तो वो आपके रेडियो तक पहुँचती है, पहाड़ों में पता नहीं कहाँ कहाँ के सहरा में पहुँची होती है। तो आज मैं आपको वो चीज़ें दिखाऊंगा और फिर उसके अलावा कुछ ऐसी यादगार लोगों की पिक्चर भी मैं ज़रूर दिखाऊंगा। चलो वो इस दुनिया में इस वक्त नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आपको वो लोग भी दिखाएं कि जो बहुत बड़ा इधर काम कर गए हैं। तो एक को क्या बताऊँ, बड़ी महंगी पड़ेगी ये जुदाई, किसी से कोई प्यार ना करे। तो जुबैदा खानम की आवाज़ में था और हम छोटे छोटे होते थे ये सुनते थे। फिर मतलब कौन उसके साथ आवाज़ें लगाता रहा, ये वीडियो में देखें। और आगे तीसरा प्रोग्राम जो मिनी मतलब गैरली है वो देखना मत भूलिएगा। आइए आप देखो फिर वो प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मैडम सदफरानी साहबा, ठीक है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और आपकी बहुत मेहरबानी कि आपने हमें टाइम दिया है सोकी टीवी और खबरें को भी। तो ये इसको क्योंकि पहले उधर जो मतलब लाइव जाता है उधर तो मैं गा के भी जाता रहा हूँ। अच्छा, इस स्टूडियो को क्या कहते हैं आप? अच्छा जी, ये नौजवानों का चैनल है FM 101, जैसे बैकग्राउंड जी में जी नजर वो भी आ रहा होगा। नौजवानों का चैनल ये 1998 में 1 अक्टूबर 1998 को बैक वक्त इस्लामाबाद, लाहौर, कराची से स्टार्ट की गई थी इसकी ट्रांसमिशन। अच्छा। दो तरह के इसके पर्पसेस थे। एक तो ये था कि उस वक्त कोई मीडिया के अंदर कोई बहुत ज्यादा ऐसे प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं थी जिसमें नौजवान अपनी सलाहियतों का या उनको अगर कोई फन आता है तो उसका इजहार कर सके। खासतौर पर आपको मालूम होगा कि 80s और 90s में बैंड कल्चर बहुत ज्यादा था। बच्चे जो है वो बहुत ज्यादा प्ले करना चाहते थे एक्टिंग में और इस तरह की चीजें। तो फिर रेडियो पाकिस्तान की जो उस वक्त की मंझी हुई टीम थी, उन्होंने कहा कि नौजवानों के लिए एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां वो अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को जो है वो बेहतर कर सकें। तो जनाब इसी तरह फिर ये है कि हमने आहिस्ता इस यहाँ पर जो है इस चैनल को 3 शहरों से पहले स्टार्ट किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो दायरा कार है वो 21 शहरों तक है। और ये वो 21 शहर है जहाँ पे हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, जहाँ हमारे ट्रांसमीटर्स इंस्टॉल्ड हैं। लेकिन आपको पता है कि एक ट्रांसमीटर जो है वो सिर्फ उसी शहर के लिए नहीं होता, वो उसके इर्द गिर्द के भी कई इलाकों को कवर करते हैं। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये जरूर आप के इस चैनल के तवज्जुद से तमाम ऑडियंस को बताना चाहूंगी कि हम पाकिस्तान का 65% से ज्यादा इलाके को कवर करते हैं। बिल्कुल। और कोई नए आने वाले को क्या पैगाम देंगे? नए आने वाले बस देखें, आज का जो दौर, आज के बच्चे बड़े ब्लेस्ड हैं और उनके अंदर जो हमारा एक दौर था उसमें थोड़ा सा शाइनेस होती थी। बड़ों के सामने अमूमी तौर पर उस तरह से बोला नहीं जाता था। और एक तो बच्चे, हाँ जी, आज के बच्चे माशाल्लाह कहते हैं आपको पता क्या है, हम टिकटॉक बनाते हैं जी। और बच्चे आज के माशाल्लाह से बहुत ज्यादा समझदार हैं हम हमारे मुकाबले में जो हमारा बचपन था। तो मेरा ख्याल है कि उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स को मजीद जला बख्शने के लिए इस तरह के प्लेटफॉर्म्स बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। और उन बच्चों को भी जब वो इस प्लेटफॉर्म के जरिए आकर माशरे के उन लोगों से बात करते हैं जिसमें कोई बनावट नहीं, जिसमें आपको कोई स्टेज नहीं चीजों को करना, एक बड़ा आप जो भी होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि वो चीजें ज्यादा समझ में भी फिर उस प्रेजेंटर के आती हैं और वो अच्छी आवाज बन सकता है उन तमाम लोगों के मसाइल का, चाहे वो मौशी लिहाज से है, माशरती लिहाज से, समाज के अंदर एक बच्चे की इंक्लूजन क्या होनी चाहिए, जिम्मेदार शहरी वो कैसे बन सकता है। तो इस तरह की बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जिनके ऊपर चल के मेरा ख्याल है वो ना सिर्फ ये कि माशरे को संवारने का एक जो किरदार है वो अदा कर सकता है, बल्कि इसके साथ साथ बहुत सारी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन या जो रिसर्च है वो भी शेयर करता है माशरे से। बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू। बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, इस वक्त जी हम हैं, ये जो स्टूडियो है इस्लामाबाद से जहां ऑन एयर जाता है, और उधर से दुआ सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर जी? ठीक है। अच्छा, इधर से आप ऑन एयर करते हैं जी, तो माशाल्लाह ये मतलब सारा अगर रिकॉर्डिंग हो तो तब भी इधर से चलेगा, अगर लाइव जाता है तो तब भी इधर से चलेगा? जी, इधर से जाता है। और अभी हमारा प्रोग्राम नूर हिदायत चल रहा है। अच्छा। मैं रोजाना यहाँ 1 बजे आकर नूर हिदायत प्रोग्राम करता हूँ और इसके बहुत ज्यादा लिसनर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। और बहुत अच्छे तरीके से ये प्रोग्राम नशर होता है। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। तो नाजरीन, ये इस वक्त जनाब मैं जो है ना ये रेडियो पाकिस्तान का ये इंग्लिश चैनल है और मतलब कमरान साहब हैं,
ان سے جناب ان کو تھوڑی سی گپ بھی کرتے ہیں، اور یہ دیکھیں کیا خوبصورت چیزیں سجائیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر بہت شکریہ، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک۔ سر یہ کب یہ انگلش والا کب کیا تھا؟ سر یہ ریڈیو پاکستان کا انگلش چینل ہے جو انگریزی زبان میں اپنی ٹرانسمیشن براڈ کاسٹ کر رہا ہے۔ اچھا۔ اور یہ جیسے آپ نے پوچھا یہ کب شروع ہوا، تو یہ نومبر 2022 کو شروع ہوا تھا۔ اچھا۔ اور اب تک جو ہماری ٹارگٹ آڈینس ہے وہ انگلش ویورس ہیں، ہمارے ڈپلومیٹک ایریا میں جو لوگ رہتے ہیں اور جو جتنے بھی انگریزی سننے والے ہیں، انگریزی نغمے سننے والے ہیں، انگریزی انٹرٹینمنٹ جو چاہنے والے ہیں، سننے والے ہیں، تو ان کے لیے ہم اپنا یہ پروگرام یہاں سے یعنی کہ پروگرام پیش کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ تو یہ تو میں نے پہلی دفعہ ہی دیکھے ہیں اتنے بڑے، یہ کہاں سے منگوائے ہیں؟ یہ ریڈیو پاکستان کی ہی پراپرٹی ہے، اور پراپرٹی تو ظاہر چیز ہے، لیکن یہ بہت اچھا لگا مجھے، یہ تو مطلب یعنی ڈرم سسٹم جو، کیونکہ یہ انٹرٹینمنٹ بیسڈ ہمارے بہت سے پروگرامز ہوتے ہیں، تو ان کی عکاسی کرتے ہوئے ہم نے تھوڑا سا اپنے اسٹوڈیو کو بھی وہ رنگ دینے کی کوشش کی ہے۔ تو کیا کہیں گے مطلب نئے سننے والے لوگوں کو؟ نئے سننے والوں کو میں یہ کہوں گا کہ ریڈیو پاکستان کا دور جسے سنہری دور کہا جاتا تھا وہ آج بھی زندہ ہے، آج بھی ریڈیو پاکستان کو لوگ سنتے ہیں، اور جو لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ ریڈیو نہیں سنا جا رہا یا ریڈیو کا دور ختم ہو گیا، وہ ذرا تھوڑا سا انہیں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ ریڈیو ہی ہے جی۔ بہت سی یونیورسٹیز نے اپنے ریڈیو چینلز بنائے ہوئے ہیں، ریڈیو پر کام ہو رہا ہے، بہت بہترین کام ہو رہا ہے۔ اسی طرح ریڈیو پاکستان بھی اب جدیدیت کی طرف جا رہا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے پروگرامز پیش کر رہے ہیں، جس میں لائیو سننے والوں کی تعداد اکثر لاکھوں میں ہوتی ہے۔ نہیں لوگ گاڑی میں جا رہے ہیں، گاڑی میں لگے ہوتے ہیں مطلب ریڈیو، تو لوگ سنتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ تو ناظرین یہ سائیں اختر ہے جی، آپ نے گانا سنا ہوگا، بڑی مہنگی پڑے گی یہ شدائی کسی کو کوئی پیار نہ کرتے، جو اوپر پچ پہ لگاتا تھا آواز، یہ جناب سائیں اختر صاحب ہے۔ یہ جناب پٹھان خان اس دور میں ادھر آ کے جب پرفارم کرتے تھے، ان کی یادگار پکچر۔ تو ناظرین یہ ہے جی علن فقیر اپنے اس دور میں جب آتے تھے تو پرفارم کے دوران یہ ایک یادگار پکچر۔ یہ ہے جی ملکہ ترنم نور جہاں صاحبہ، کیا یادیں ہیں۔ تو یہ ہے جناب ابدا پروین صاحبہ۔ تو یہ ہیں جناب استاد طالب حسین خان صاحب، طبلہ نواز ہے۔ تو یہ ہے جناب رفیق غزنوی صاحب۔ ناظرین یہ بہت پرانی پکچر ہے، اس وقت بلیک اینڈ وائٹ کا دور ہے، استاد حبیب علی خان صاحب۔ جی بھائی جان ذرا ہمارے ناظرین کو یہ جو ہے ڈسک آڈیو کی دنیا میں سب سے پہلے جو ہے نا جو ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کرائی گئی تھی نا، وہ ہمارے پاس یہ تھے، ان کو ہم سب سے پہلے گراموفون پلیئر کی ڈسکس بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ڈفرنٹ سائز میں آتی ہیں، یہ چھوٹے بڑے بھی یہ چھوٹے گراموفون کی ڈسک ہیں۔ اگر آپ تھوڑا سا پہلے طرف کیمرہ دکھا یہ تو آپ کو یہ بڑی گراموفون کی ڈسک نظر آ جائے گی۔ بالکل۔ اس کے بعد جیسی ٹیکنالوجی ایوالو ہوئی تو اس کے بعد کیسٹس پلیئرز آئیں۔ کیسٹس پلیئر سے پہلے پول پلیئرز ہوا کرتے تھے، جس طرح سینموں میں بھی چلتی تھی۔ یہ بیسیکلی اس کے اندر بھی ٹیپ ہی ہوتی ہے، لیکن یہ پول کے اوپر چلا کرتی تھی۔ بالکل صحیح بات ہے۔ اس پول کے بعد ہمارے پاس پھر کیسٹ آ گئی، ماڈرن جس کو ڈیکس کے اندر جی بالکل۔ یہ تو اور اس ڈیکس کے بعد ہمارے پاس جب ڈیجیٹل انہینسمنٹ آئی تو ہمارے پاس فلاپی ڈسکس آئی ہیں۔ اور فلاپیز کے بعد ہمارے پاس جو سب سے لیٹسٹ اس وقت آڈیو کی فارم تھی MP3 سے پہلے، وہ ہمارے پاس CD پلیئرز تھے۔ تو یہ بیسیکلی ایک ارتقائی وال بنائی گئی ہے جس کے اندر بتایا گیا کہ آڈیو کا جو دور ہے وہ کہاں سے کہاں تک۔ صحیح ہے۔ تو ناظرین میں یہ آپ کو تھوڑا سا اور مزید دکھاتا ہوں کہ یہ دیکھیں نا ذرا، یہ ایک انہوں نے بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے سیمپل کے طور پہ کچھ چیزوں کو جو صرف کیا، میں بہت بڑی کاوشی سمجھتا ہوں، اور یہ آنے والے ہمارے جو مطلب نسلیں ہوں گی کسی تک یہ پہنچ جائے گی کہ اس دور میں کیا ہوتا